अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज की हमारी जो गुफ्तगू है वो है कि क्या हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारी मिसल बशर हैं, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस तरह कहना कि हुजूर हमारे जैसे हैं, हुजूर तो बड़े भाई जैसे हैं, इस तरह के अल्फाज हुजूर के लिए इस्तेमाल करना कैसा है? क्या हुजूर हमारी मिसल हैं, हमारी तरह बशर हैं? तो आज की इस गुफ्तगू में हम इस मसले की वजाहत सुनेंगे। सबसे पहले ये याद रखिए कि जो पिछली कौमें गुज़र कर गई हैं उनके बारे में कुरान पाक में ये वाक़यात, ये बातें मौजूद हैं कि वो भी अपने नबी को अपनी ही तरह बशर कहा करते थे, कि जिनका रद्द अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है। अब इसी तरह जो है फ़ी ज़माना भी कुछ लोग हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपनी तरह बशर मानते हैं, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए जो है वो ये जुमला इस्तेमाल करते हैं कि हुजूर हमारी तरह है और हुजूर बड़े भाई जैसे हैं, कि जितनी बड़े भाई की इज्जत की जाती है हुजूर की भी इज्जत इतनी ही है। और दलील के तौर पर कुरान की आयत पेश करते हैं कि कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि कुल इन्नमा आना बशरुम मिसलुकुम, क्या महबूब तुम फरमा दो कि मैं तुम्हारी मिसल बशर हूँ। ये दलील के तौर पर वो आयत पेश करते हैं और कहते हैं कि देखो कुरान में खुद इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हारी मिसल बशर हूँ, तो हम भी तो हुजूर को बशर ही कहते हैं। तो आइए हम इस आयत के हवाले से भी गुफ्तगू सुनेंगे कि इस आयत का सही माना और मफहूम क्या है, और आगे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेमिसल रसूल होने पर अहदीस मुबारका में क्या दलीलें हैं वो भी हम सुनने की सआदत हासिल करेंगे। सबसे पहले आयत मुबारका के अंदर कुल इन्नमा आना बशरुम मिसलुकुम, क्या महबूब तुम फरमा दो मैं तुम्हारी मिसल बशर हूँ, ये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ये कुरान की आयत है। अगर हम इस आयत पर गौर करें तो इसका तर्जमा तो यही बनेगा, क्या महबूब तुम फरमा दो मैं तुम्हारी मिसल बशर हूँ। लेकिन इसके अंदर तफसील ये है कि अगरचे ज़ाहरी तौर पर हुजूर हमारी तरह बशर हैं, इसका बयान इस आयत में मौजूद है कि हुजूर हमारी मिसल बशर हैं, लेकिन इस आयत के अंदर अगले वाले अल्फाज जो हैं उन पर अगर गौर करें तो हमें फिर भी ये पता चलेगा कि इस आयत में भी हुजूर के बेमिसल बशर होने पर दलील मौजूद है। वो इस तरह कि कुरान पाक की इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कुल इन्नमा आना बशरुम मिसलुकुम यूहा इलैया, कि या महबूब तुम फरमा दो कि मैं तुम्हारी मिसल बशर हूं, लेकिन मेरे ऊपर वही उतरती है, मेरे ऊपर वही आती है। अब देखिए कि अगरचे आयत के शुरू के जो अल्फाज हैं वो यही जाहिर करते हैं कि हुजूर हमारी मिसल बशर हैं, लेकिन अगले अल्फाज यूहा इलैया वाले जो हैं वो इस बात को जाहिर करते हैं कि अगरचे हुजूर तुम्हारी मिसल बशर हैं, लेकिन वो तुम्हारी तरह बशर नहीं हैं बल्कि बेमिसल बशर हैं। वो इस तरह के बशर होने के साथ साथ हुजूर पर वही उतरती थी, हुजूर पर वही नाजिल होती थी, लेकिन तुम्हारे ऊपर वही नाजिल नहीं होती। तो यहीं से फर्क बशरियत का वाज़ेह हो जाता है कि हुजूर जो हैं वो बशर जरूर हैं लेकिन बेमिसल बशर हैं, कि बशरियत के अंदर भी आम इंसान जो है वो हुजूर के साथ मुमासलत नहीं रख सकता, हुजूर के साथ अपने आप को मिला नहीं सकता कि हुजूर हमारी मिसल बशर है। तो इस आयत में भी हुजूर के बेमिसल बशर होने का जिक्र मौजूद है। आइए हदीस मुबारका की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले बुखारी शरीफ और दीगर सियासता की किताबों के अंदर यह हदीस मौजूद है कि हजरत सैयदुना अनस बिन मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि प्यारे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा इकराम को मुतवातर रोज़े रखने से मना फरमाया कि या मेरे सहाबा तुम मुतवातर रोज़े ना रखो, कमज़ोरी जो है वो लाहिक हो जाएगी, बज़ाहिर तुम कमज़ोर हो जाओगे। तो सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी तो लगातार रोज़े रखते हैं, हम आपकी तरफ देखकर लगातार रोज़े रखते हैं,
تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ کرام سے یہ ارشاد فرمایا، اے میرے صحابہ، ایکم مثلی، کہ تم میں سے کون میری مثل ہے؟ میرے صحابہ تم میں سے کون میری مثل ہے؟ دوسری روایت میں یہ بھی الفاظ موجود ہیں کہ اے میرے صحابہ، میں تمہاری مثل نہیں ہوں، میں تمہاری طرح نہیں ہوں۔ یہ الفاظ بھی دوسری روایت میں موجود ہیں کہ اگرچہ میں لگاتار روزے رکھتا ہوں لیکن میں تمہاری طرح نہیں ہوں۔ مزید حدیث کے اندر آگے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ، یاد رکھو مجھے میرا رب کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں رات اس حال میں کرتا ہوں کہ میرا رب مجھے کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے، لہذا تم میری مثل نہیں ہو سکتے۔ یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث مبارکہ کے اندر صحابہ کو یہ جملہ ارشاد فرمایا۔ اب صحابہ تو حضور کی طرف دیکھ کر یہ روزے رکھ رہے تھے، لیکن حضور نے پہلے واضح کر دیا کہ اگرچہ میں تمہاری مثل بشر ضرور ہوں، لیکن صحابہ یاد رکھو میں بے مثل بشر ہوں، تم میں سے کوئی میری مثل نہیں ہو سکتا، کیونکہ میرا رب مجھے کھلاتا پلاتا ہے۔ اگرچہ میں پے در پہ روزے رکھتا ہوں لیکن میرا رب مجھے کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے۔ تو آج کے کچھ لوگ یہ اٹھ کر کہہ دیتے ہیں کہ حضور ہماری طرح ہیں، حضور بڑے بھائی جیسے ہیں، تو ان لوگوں کے بھی منہ پر یہ تماچا ہے حدیث کہ جب حضور نے صحابہ کو منع فرما دیا تھا، صحابہ کو یہ جملہ ارشاد فرما دیا تھا کیا میرے صحابہ تم میری مثل نہیں ہو سکتے، تو بتاؤ آج کے ملا ملوانا اور آج کے لوگوں کی کیا اوقات ہے کہ وہ یہ کہنا شروع کر دیں کہ حضور ہماری طرح ہیں۔ اسی لیے تو شاعر کہتا ہے کہ کوئی مثل مصطفیٰ کا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ کا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا یہ رتبہ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا یہ رتبہ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا۔ اور اسی طرح دوسری روایت کے اندر بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا وہ حدیث بھی سنیے۔ مسلم شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ مجھے یہ بات بتائی گئی ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والے کی بنسبت آدھا ثواب ملتا ہے، آدھا اجر ملتا ہے۔ تو حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو میں نے دیکھا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام بیٹھ کر نماز پڑھ رہے تھے۔ تو جب حضور نماز سے فارغ ہوئے تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ جو بندہ بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے تو اس کے لیے آدھا ثواب ہے بنسبت کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے، کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں زیادہ اجر ہے اور جو بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے اسے آدھا ثواب ملتا ہے۔ لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ خود بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ یہاں یہ بات یاد رکھیے کہ صحابی رسول نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر کوئی اعتراض نہیں کیا تھا کہ یا رسول اللہ آپ بیٹھ کر کیوں نماز پڑھ رہے ہیں، بلکہ پوچھنے کا مقصد یہ تھا، عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یا رسول اللہ آپ نے خود ارشاد فرمایا کہ بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کو آدھا اجر ملتا ہے، لیکن یا رسول اللہ آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں، کیا وجہ ہے؟ تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لستو کا احد منکم، کیا میرے صحابی میں تمہاری طرح نہیں ہوں، میں تمہاری مثل بشر نہیں ہوں، میں تمہارے جیسا نہیں ہوں۔ وہ اس طرح کیونکہ ثواب میں زیادتی اور کمی کا اصول جو ہے وہ میرے لیے نہیں ہے، کسی اور کے لیے ہے۔ یہاں بھی حدیث مبارکہ کے اندر حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابی کو یہ جملہ ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابی میں تمہارے جیسا نہیں ہوں۔ تو ان دو روایات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضور کو بے مثل بشر بنا کر بھیجا ہے، حضور ہمارے جیسے نہیں ہیں۔ تو خالق کائنات سے دعا ہے کہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔